अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट सद्दाम चौहान। फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि नाज़रीन आपको सबको पता है मैं लाइव आने का अच्छा खास मकसद है। आज हम अच्छे खास मकसद से अपनी फेसबुक आईडी से लाइव हाजिर हुए हैं। आज के जो हमारे गेस्ट हैं बेहतरीन है और सोशल मीडिया से ज़्यादा बेहतरीन एक्सपर्ट और बेहतरीन फेमस भी हैं और ज़्यादा एक्सपर्ट भी हैं। जी नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, दिस इंटरव्यू इज सपोर्टेड बाय रेहान फाउंडेशन इंस्टीट्यूट इज पार्टनर द पाकिस्तानी। जी नाज़रीन, जो है आज जो टॉपिक है हमारा ऑनलाइन अर्निंग। हम ऑनलाइन अर्निंग कैसे करते हैं, हमारे पास मोबाइल तो है, हम इससे फ़ायदा कैसे हासिल करें। आज हमें जो बेहतरीन गेस्ट ने ज्वाइन किया, आइए मज़ीद उनसे इंट्रोडक्शन करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। जी मैडम, क्या हाल है, खैरियत है? जी आप सुनाइए। जी मैडम, बहुत आवाज़ शुक्रिया, क्लियर आ आपने रही हमें टाइम दिया हमारे व्यूअर्स के लिए। जी मैडम, आप हमारे व्यूअर्स को तारुफ करा दें जो आपके बारे में जानते हैं। मेरा नाम अतीका है, मैं फ्रीलांसिंग करती हूँ और फेसबुक मार्केटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग वगैरह करती हूँ मैं। और यूट्यूबर भी हूँ, मेरा यूट्यूब चैनल भी है। और मैं एम्पावरमेंट करती हूँ गर्ल्स को कि वो भी फ्रीलांसिंग करें और अर्निंग करें घर बैठ के, ताकि रोज़ी वगैरह हासिल कर सकें। जी मैडम, माशाल्लाह बेहतरीन आपका इंट्रोडक्शन था और हमें आप जो इंटरव्यूज लेने में मौजूद आपके काम और वर्क हमें देखकर आपके साथ कनेक्टेड हम हो गए हैं। वर्क तो मैडम आप फ्रीलांसर भी हैं, यूट्यूबर भी हैं। तो फ्रीलांसर तो माशाल्लाह सोशल मीडिया पर ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं और वो तो घर बैठे लाखों रुपए कमाते हैं। तो मेरा एक सवाल है, काफ़ी लोगों को फ्रीलांसिंग के बारे में पता नहीं, तो फ्रीलांसिंग है क्या? असल में हम शुरुआत फ्रीलांसिंग ये है कि फ्रीलांसिंग के ज़रिए ना आप घर बैठ के अर्निंग कर सकते हैं अपनी करते हैं सर्विसेज सेल फ्रीलांसिंग करके। की मेन सर्विसेज सेल करके ऑनलाइन तो अपना वर्क कर सकते हैं। और फ्रीलांसिंग के लिए आपको स्किल बिल्कुल सीखना मैडम। ज़रूरी है। जी, आप स्किल सीखेंगे तो आप वर्क कर सकेंगे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, उनके ज़रिए वर्क करें। और फर्स्ट स्किल है ग्राफिक डिज़ाइनिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग, वीडियो एडिटिंग, वेब डिज़ाइनिंग और एसईओ वगैरह ये सब सीखें और उसके ज़रिए वर्क करें। और फाइवर, अपवर्क.com पे आप क्लाइंट्स लेके आएँ और अपना वर्क करें, उसके ज़रिए आप अर्निंग करें घर बैठ के। जी। जी मैडम, बिल्कुल आपने ये तो बता दिया फ्रीलांसिंग क्या है। और अगर हम मेरा अगला सवाल आपसे कि फ्रीलांसिंग हम काम कैसे करें। काफी लोग कहते हैं हम वो तो सोशल मीडिया सर्च कर लेते हैं, लेकिन फ्रीलांसिंग हम काम कैसे करें, उसमें इंटर कैसे हों। काम आप इस तरह करें कि आप पहले स्किल सीखें, अपना पोर्टफोलियो बनाएँ। पोर्टफोलियो बना के तो बाद में वर्क स्टार्ट करें अपना। अपना पोर्टफोलियो बनाना बहुत ज़रूरी है। हर प्लेटफॉर्म पहले पूछते हैं कि अपना पोर्टफोलियो दिखाओ। सोशल मीडिया मार्केटिंग हम करते हैं तो पहले अपना लास्ट क्लाइंट जो हम लास्ट टाइम वर्क किया होगा वो सारा वर्क दिखाएँगे तो हमें नेक्स्ट क्लाइंट मिलेंगे। अगर हम ग्राफिक डिज़ाइनर हैं तो हम पहले बिज़नेस कार्ड जो हमने पहले बनाए होंगे उसका हम पोर्टफोलियो बनाएँ। उसके ज़रिए हम अपने क्लाइंट्स को इम्प्रेस करने के दिखाएँ अपना वर्क कि मेरा ये वर्क है, आपको पसंद है। तो अगर उनको आपका वर्क पसंद आएगा तो वो आपको वर्क काम देंगे और उसके ज़रिए आप ऑनलाइन वर्क कर सकते हैं। फेसबुक के ज़रिए भी आप क्लाइंट लेके आ सकते हैं और लिंक्डइन हर सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म के ज़रिए आप वर्क लेके आ सकते हैं। जी मैडम, बिल्कुल आपने कहा सोशल मीडिया जो है फ्रीलांसिंग है। अगर आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, अगर सोशल मीडिया जैसे आप यूज करते हैं वो सारी फ्रीलांसिंग है। अगर आप उसे जो है अर्न करना चाहते हैं तो फिर आप मजीद आप इससे सीख सकते हैं। तो मैडम मेरा सवाल, फ्रीलांसिंग हम कैसे शुरू करें, फर्स्ट स्टेप हम कैसे शुरू करें। हम अगर मुझे फ्रीलांसिंग में इंटरेस्ट है तो मैं किसी की सलाह या मशवरा लूंगा या वीडियोस देखूंगा। तो आज हमारे जो इंटरव्यू में आपको क्या कहना, हम कैसे शुरू करें फ्रीलांसिंग। फर्स्ट आपको स्किल सीखनी है। आप अपने आप को देखें कि आप कौन सी स्किल सीखना चाहते हैं। आप सारी स्किल सर्च करें यूट्यूब पे। यूट्यूब के ज़रिए आप स्किल सीख सकते हैं ईज़िली। यूट्यूब इज़ द बिग यूनिवर्सिटी ऑफ द वर्ल्ड। तो आप यूट्यूब पे सर्च करें कोई भी स्किल जो जो इम्पोर्टेंट है आजकल फ्रीलांसिंग जिसमें हो रही है। सोशल मीडिया मार्केटिंग है,
یوٹیوب کے ذریعے بھی بہت ارننگ ہوتی ہے. اور SEO ڈیجیٹل مارکیٹنگ کچھ بھی آپ سرچ کریں جو آپ سیکھنا چاہتے ہیں سرچ کریں اس پہ ویڈیوز واچ کریں. اگر آپ انٹرسٹیڈ ہیں اس ویڈیوز میں تو آپ کورس کریں. یوٹیوب کے ذریعے بہت سے منٹور ہیں جو کورسز کرواتے ہیں. تو آپ پہلے کورس کریں ایکسپرٹ ہوں اور ورک کر کے دیں اپنا پورٹ فولیو بنائیں. پورٹ فولیو بنانا بہت ضروری ہے. پورٹ فولیو بنائیں گے تو آپ کو ورک ملے گا فری لانسنگ مارکیٹ پلیس. اب پھر فائبر بگنر کے لیے امپورٹنٹ ہے. آپ فائبر کا ایپ انسٹال کریں چیک کریں اپنے موبائل میں چیک کریں نا فائبر کو فائبر ہے کیا فائبر میں ورک کیسے کرتے ہیں گگس کیسے بناتے ہیں. یہ سب کچھ آپ یوٹیوب سے سیکھیں. یوٹیوب سے آپ سب کچھ سیکھ سکتے ہیں. فائبر گگ کیسے بناتے ہیں فائبر ورک کیسے کرتے ہیں اور آپ فائبر میں ورک کیسے لینا ہے کلائنٹ کیسے حاصل کر سکتے ہیں. یہ سب کچھ آپ پہلے سیکھیں. سیکھنا بہت ضروری ہے. سیکھیں گے تو آپ فائبر کو سرچ کریں. فائبر پہ ایک مہینہ ایسے ہی آپ سرچنگ کریں اور گگس بھی آپ دیکھیں کہ لوگوں نے کیسی گگس بنائی ہوئی ہیں اپنی اور گگس کیسے بنائی ہوئی ہیں اور آپ بھی اس طرح گگس بنائیں ٹرائی کریں کیسے بنا سکتے ہیں آپ گگ. اور اگر آپ اپنے اسکل میں ایکسپرٹ ہو چکی ہیں تو آپ بھی گگ بنائیں اپنی سروس سیل کریں. فائبر پہ اپ ورک پہ guru.com پہ فیس بک کے ذریعے بھی آپ سروس سیل کر سکتے ہیں. فیس بک کا پیج بنائیں. پیج بنا کے اپنا پروڈکٹس وغیرہ لگائیں. جو کوئی پروڈکٹ سیل کرنی ہے آپ نے تو وہ لگائیں تو وہ اپنی سروس سیل کریں. جی میڈم بالکل آپ نے صحیح کہا. تو میڈم میرا اگلا سوال آپ سے فری لانسنگ میں کون سی بہترین اسکلز ہونا ضروری ہے. کون سی بہترین آپ کی نظر میں اسکل ہے. سب سے پہلے تو آپ کو نا مارکیٹنگ آنی چاہیے کہ آپ اپنی گگس کو کیسے مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. اپنے ورک کو کیسے پروموٹ کر سکتے ہیں. آپ فیس بک کے ذریعے ورک کیسے لے سکتے ہیں. بہت سے ڈیجیٹل مارکیٹر ایسے ہیں کہ ان نے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس کیا ہوتا ہے پھر بھی وہ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے ورک کیسے لینا ہے. کورس سے آپ ٹھیک طریقے سے کریں. ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ذریعے ہم ایزیلی ورک لے سکتے ہیں. اپنے فیس بک پہ پوسٹ کریں اس پہ ایڈ چلائیں فیس بک پہ بوسٹ کریں ایڈ کو اور ورک لیں. جی میڈم بالکل آپ نے صحیح کہا. دیکھیں نا فری لانسنگ ایک بہت بہترین پیشہ ہے. اگر اسے کوئی سیریس میں اگر کام کرے تو کافی لوگوں کو گھر بیٹھ کر لاکھوں روپے ارن کر سے دے سکتا ہے. کافی لوگ کر بھی رہے ہیں. پاکستان میں انفارچونیٹلی بالکل کم لوگ کر رہے ہیں اس کو. فری لانسنگ کو اتنا امپورٹنٹ نہیں سمجھا جاتا. کیوں میڈم آپ کی نظر میں ہوگا کیا اس کا کوئی ہمیں کورس کرنا پڑتا ہے یا اس کی کوئی ہمیں اسٹڈی کرنی پڑتی ہے. تو اس کے حوالے سے ہمیں بتائیں. یا اس کا کوئی ہمیں سینٹر جوائن کورس کرنا پڑے گا فری لانسنگ کے حوالے سے. فری لانسنگ کے کورسز یوٹیوب پہ بھی ہو رہے ہیں. ویسے بھی بہت سے اکیڈمیز ہیں جو کورس کروا رہی ہیں. آن لائن بھی کروا رہی ہیں آف لائن بھی کروا رہی ہیں. آپ چیک کریں اپنے علاقے میں کوئی کورس کروا رہا ہے فری لانسنگ کا تو آپ وہاں سے کر لیں یا آپ آن لائن یوٹیوب سے کر لیں کورس. بہت سے منٹور ہے ساری شام سرور ہیں وہ بہت اچھا کروا رہے ہیں. ڈیجیسکل کے ذریعے آپ انرول کریں کورسز کو اور آپ کورس کریں فری لانسنگ کورس کریں. ساتھ ہی کوئی اسکل سیکھ لیں. اسکل سیکھیں اسکل پہ اپنی مہارت حاصل کریں. اسکل پہ ایکسپرٹ ہوں اور فری لانسنگ میں بھی سروسز سیل کریں. جی میڈم بالکل اس کے لیے بھی ایک کورس تھا. مجھے تو آج پتہ چلا. مجھے نہیں انٹرسٹ تھا. ہم بھی جو یہ کنیکٹ ہے یہ بھی فری لانسنگ ہے. تو میڈم اگلا سوال سوشل میڈیا پر جو ہم کس طرح ارننگ کر سکتے ہیں. زیادہ تر سوشل میڈیا ہم کس طرح اپنی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں. زیادہ تر فیس بک تو ہم کیسے اس پر اپنی مارکیٹنگ کریں. لوگ کہتے ہیں کہ ہماری مارکیٹنگ ہوتی نہیں ہے. سوشل میڈیا پہ کوئی دیکھنے والا نہیں کوئی چاہنے والا نہیں. تو وہ کہتے ہیں ہمیں پریکٹیکل دیں تو ہم پریکٹیکل کریں. تو آن لائن وہ نہیں کر پاتے مارکیٹنگ. یہ کیوں. آج پہلے تو ٹی وی تھا نا. ٹی وی کے ذریعے ایڈ چلتی تھی تو لوگ ٹی وی والے زیادہ دیکھتے تھے. ٹی وی دیکھتے تھے ایڈ دیکھتے تھے اور پروڈکٹ وغیرہ پرچیز کر لیتے تھے. لیکن اب لوگ زیادہ سوشل میڈیا پہ ہیں. یوٹیوب فیس بک لنکڈن زیادہ لوگ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں. ڈرامے وغیرہ دیکھنے ہو تو وہ سوشل میڈیا کے ذریعے بھی دیکھ سکتے ہیں ڈرامے. فیس بک پہ یوٹیوب پہ ڈرامے دیکھتے ہیں وہ تو سوشل میڈیا کے ذریعے کر سکتے ہیں. پروڈکٹ سیل کر سکتے ہیں. آپ اپنا کوئی بزنس ہے کوئی آپ کا تو اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں. فیس بک پیج بنائیں. پیج پہ اپنی پروڈکٹس وغیرہ لگائیں. اپنے بزنس کی جو پروڈکٹ ہیں جیسے ہیں آپ کی پرفیوم ہے. پرفیوم کو آپ سیل کر سکتے ہیں آن لائن. پیج بنائیں پیج کو بوسٹ کریں ایڈ چلائیں ایڈ چلا کے آپ سیل کریں. آپ لائیو آئیں فیس بک پیج پہ
لائیو آ کے اپنے پروڈکٹ سیل کر سکتے ہیں. آج کل تو بہت سی گرلس ہیں جو صبح صبح 10-11 بجے لائیو آ جاتی ہیں اپنی ڈریس وغیرہ سیل کرنے کے لیے, بیگ سیل کرنے کے لیے. میں نے آج دیکھ رہی تھی بیگ سیل کرنے کے لیے آئی ہوئی تھی لائیو, اور بہت سیل ہو رہے تھے ان کے لائیو بیگ وغیرہ. وہ آرڈر لے جا رہی تھی اور ساتھ لکھی جا رہی تھی کہ ہم نے یہ آرڈر لے لیا, آپ کا یہ آرڈر پہنچ جائے گا آپ تک. تو آن لائن تو بہت سیل ہو رہی ہیں پروڈکٹس, ہم آن لائن سیل کر سکتے ہیں ایزی. جی میڈم, تو ہم آن لائن تب اس چیز کو سیل کر سکتے ہیں جب ہمارے پاس ویورز ہوں, جب ہمارا کوئی چینل یا فیس بک پیج پروموٹ ہو. جب ہم جی فرسٹ ٹائم بنائیں تو ہم اس کو پروموٹ کیسے کریں؟ جب ہم فرسٹ ٹائم کوئی چیز بناتے ہیں پیج کی کہتے ہیں ہمارے دیکھنے والے نہیں ہیں, تو بیچارے جو مارکیٹنگ کرتے ہوتے ہیں وہ بھی اس چیز سے ہٹ جاتے ہیں. تو ہم اپنے پیج کو پروموٹ کیسے بنائیں کہ لوگ ہماری طرف متوجہ ہوں, وہ ہمیں دیکھیں اور ہمیں پسند کریں, ہماری چیزوں کو خریدیں؟ آپ ایک اچھی سی پوسٹ بنائیں, پوسٹ بنا کے اس کو شیئر کریں. ڈفرینٹ گروپس ہیں فیس بک کے, جو پروڈکٹ ہے آپ کی جس سے ریلیٹیڈ ہے, گرلس سے ریلیٹیڈ, آپ گرلس کے گروپ میں سیل کریں. ڈریسز ہیں تو گرلس کے گروپ میں بھی پوسٹ شیئر کریں, تو گرلس کو وہ ڈریسز پسند آئیں گے, وہ آپ سے پرچیز کریں گی. اور آپ فیس بک پیج کو بوسٹ کریں. بوسٹ $5 میں ہو جاتا ہے بوسٹ ایزیلی, لیکن آپ نے ایریا سلیکٹ کرنا ہوتا ہے نا, آپ نے کس ایریا میں اپنے پروڈکٹ کو سیل کرنا ہے. دیکھیں ہماری ایک شاپ ہے, گجرانوالے میں شاپ ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم گجرانوالے کے علاقے میں سیل کریں اور گجرانوالے کے لوگ ہماری شاپ کو دیکھیں. تو ہم نا پیج کے ایڈ چلاتے ہیں اور ایریا سلیکٹ کرتے ہیں گجرانوالے کا, کہ ہم اس ایریا میں ہی پوسٹ دکھانی ہے لوگوں کو. تو کوئی بھی اپنی فیس بک کھولے گا نا تو اس کو وہ ایڈ شو ہو جائے گی. اگر اس نے کوئی چیز لینی ہو, اس نے بیگ لینا ہو, تو بچے وغیرہ شو کر رہے ہوتے ہیں ہم نے اسکول بیگ لینا ہے, اسکول بیگ لینا ہے, تو اسکول بیگ کی ایڈ آ جاتی ہے اس میں. اگر شوز وغیرہ لینے ہوتے ہیں, ہم تو کہتے ہیں نا ہمیں شوز لینے ہیں, تو شوز کی ایڈ آ جاتی ہے ہماری فیس بک میں. تو اس علاقے کی ایڈ آ جاتی ہے, پھر ہم وہ اس شاپ پہ جا کے بائی کر لیتے ہیں چیز. ایسے ہی ہمارا بزنس بھی پروموٹ کر سکتے ہیں. ہمارا علاقے میں بزنس ہے, ہم اس علاقے کے لوگوں کو وہ پوسٹ سکھائیں گے, پوسٹ سکھا کے تو ہم ایڈ کریں گے, وہ چیزیں وغیرہ سیل ہو جائیں گی ہماری. جی میڈم, بالکل آپ نے بہترین بات کہی. جو آپ کا پرپز ہے, جس وجہ سے آپ پرپز بنانا چاہتے ہیں, تو وہ آپ اس چیز میں اگر ڈالیں گے تو وہی چیز آپ کی انشاءاللہ پروموٹ بھی ہوگی اور سیل بھی انشاءاللہ ہوں گی. تو میڈم آپ ہمیں آن لائن ارننگ کے حوالے سے پریکٹیکل میں بتا سکتے ہیں؟ شاید آپ کے پیچھے کمپیوٹر پڑا ہوا ہے, تو آپ ہمیں پریکٹیکل کی ہمارے ویورز کو دکھا دیں. آپ کا چینل بھی وزٹ کریں, آپ اپنا چینل بھی ہمارے جو ویورز ہیں انہیں دکھا دیں, اپنا فیس بک پیج بھی. جی ناظرین, جو ہے ہمارا جو پریکٹیکل آپ دیکھ سکتے ہیں, اس میں کس طرح چینل ہے, یوٹیوب چینل ہے میڈم کا, وہ بھی آپ سبسکرائب کریں. فیس بک پیج ہے وہ بھی میں نے ڈسکرپشن میں لنک دے دیا, آپ اسے فالو کریں, لائک اور شیئر کریں. خاص طور چینل آپ سبسکرائب کریں. جی میڈم, آپ جو ہمارے ویورز دیکھ رہے ہیں, آپ انہیں یہ اسکرین موبائل جو اپنے قریب کر دیں کمپیوٹر کے, وہ بھی لوگ ہمارے دیکھ سکیں. آپ کا چینل بھی وزٹ, آپ اپنا چینل بھی اس پر دیکھیں دوستوں, ان کا چینل ہے, آپ ان کا سبسکرائب کریں. اور فیس بک پیج بھی جو ہے میڈم کا بنا ہوا ہے, آپ ان پر جا کے وزٹ کر سکتے ہیں. اور آپ کو کوئی چیز سیل کروانی ہے تو آپ میڈم سے رابطہ کر سکتے ہیں, میسنجر پر, یوٹیوب پر, فیس بک پیج سے آپ میڈم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. کوئی بھی اگر آپ سوشل میڈیا کے حوالے سے مارکیٹنگ کروانا چاہتے ہیں. جی میں نے اپنے چینل میں بتایا ہوا ہے کہ کیسے مارکیٹنگ کرنی ہے, کیسے فری لانسنگ کیا ہے, فری لانسنگ کے ذریعے ہم پیسے ارن کر سکتے ہیں, اور کیا اسکلز ہیں بہت امپورٹینٹ ہے آج کل. اور جی کون دوستوں, سی چیز آپ جیسا سیکھ کہ سکتے ہیں اور ارن کر سکتے ہیں. میڈم نے اپنے چینل پہ مختلف جو ہے ویڈیوز بنا کے رکھے ہوئے فری لانسنگ کے حوالے سے, کہ آپ فری لانسنگ میں کیسے انٹر ہو سکتے ہیں, کیسے آپ کام شروع کر سکتے ہیں, اور
आप फ्रीलांसर में कैसे अर्न कर सकते हैं घर बैठे लाखों रुपए। तो मैडम अपना आपका पेज भी है तो प्लीज आप अपने पेज हमारे व्यूअर्स को शेयर कीजिए। अपना पेज हमारे जो व्यूअर्स दिखा दीजिए प्लीज। ये यूट्यूब चैनल हो गया फेसबुक और पेज, हमारे आप जो फेसबुक पे फेसबुक पेज सर्च है करें अतीक आमिर के नाम से सर्च करें फेसबुक पे तो मेरा पेज शो हो जाएगा आपको। मैं आपको दिखाती हूँ कि लोग कैसे अर्न कर रहे हैं फाइवर के थ्रू और कैसे अर्न कर रहे हैं, कैसे अपनी सर्विस सेल कर रहे हैं और डॉलर वगैरह अर्न कर रहे हैं। फाइवर ओपन हो जाए, जय फाइवर। सबसे पहले आपने कुछ स्किल वगैरह सीखी है, उसके बाद फाइवर पे आए और फाइवर पे सर्च करें स्किल अपनी जो से अपनी सीखी हुई है स्किल। तो सेल करने पहले गिग्स वगैरह देखें हमको क्या गिग्स बनाई हैं लोगों ने। वर्डप्रेस भी आप सीख सकते हैं, उसके जरिए भी अर्निंग कर सकते हैं, लोगो डिज़ाइन बना के अर्निंग कर सकते हैं, आप वॉइस ओवर करके भी कर सकते हैं, वीडियो एक्सप्लेनर है, सोशल मीडिया के जरिए तो आप बहुत से अर्निंग कर सकते हैं। आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म मैनेज करके भी अर्निंग कर सकते हैं इजीली। और डिजिटल मार्केटिंग है, डिजिटल मार्केटिंग के जरिए तो वैसे ही आप इजीली डिजिटल मार्केटिंग बहुत ईजी है। आप जी सारी शाम से पे जाएँ और प्लेलिस्ट पे जाएँ अपना पोस्ट करें इजी। वीडियो एनिमेशन भी आप सीख सकते हैं। यूट्यूब पे सर्च करना ना वीडियो एनिमेशन तो आपको तो इजीली सीख सकते हैं। जी दोस्तों, मैडम का आपने यूट्यूब चैनल भी देख लिया और फेसबुक पेज आप विजिट कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी है। मैडम मजीद सर्चिंग पे भी कर रही है फेसबुक पेज। मैडम एक फाइवर मैंने हमारे ओपन व्यूअर्स किया ने है जिसके जरिए आप अर्निंग कर सकते एक हमारे व्यूअर्स ने सवाल पूछा है, हैं। फ्रीलांसिंग कितने टाइम में सीखी जा सकती है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप 6 मंथ में भी सीख सकते हैं, आप 3 मंथ में सीख सकते हैं, 7 डे में भी सीख सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कोर्सेज़ वगैरह करें, अच्छा मेंटर हो आपका, तो वो आपको कोर्सेज़ करवाए और आप इज़िली सीख सकते हैं। फ्रीलांसिंग तो है ईज़ी, जी जिस पे सारी इकबाल चांसेस साहब, वगैरह जिस आप सकते हैं। तरह मैडम ने कहा कि तो आप उनसे फ्रीलांसिंग कोर्सेज़ में कर अगर लें जिस आपको स्किल से करना। जी इकबाल साहब, जैसे कि आपने सुना मैडम ने कहा कि आप फ्रीलांसिंग में अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप 1 महीने 2 महीने के अंदर सीख सकते हैं। फ्रीलांसिंग बिल्कुल आसान है और अगर आप इंटरेस्टिंग कोर्स करना चाहते हैं तो ये 6 महीने 5 महीने का है। तो आप इंटरेस्ट अगर आप में होगा तो आप 2 महीने में आपके सामने कुछ ही नहीं, आप सीख जाएंगे। हाँ तो जी मैडम, अब आते हैं हम यूट्यूब। आप यूट्यूबर भी हैं माशाल्लाह, आपने यूट्यूब चैनल भी बनाया। तो यूट्यूब चैनल आपने जब बनाया तो लोगों ने आपको कैसा रिस्पॉन्स दिया, आप व्यूज मतलब कैसे आए, सब्सक्राइबर आपके कैसे बढ़े, वो आप हमें एक्सपीरियंस हमारे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि हम भी आपसे कुछ सीख सके यूट्यूब के जरिए। कैसे आपने सब्सक्राइब बढ़ाए, आपके तो व्यूज माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं, मैंने देखे हैं। हम कैसे करें वो। आप तो सबसे पहले तो चैनल बनाएँ, अपना कंटेंट वगैरह देखें कि आपने कौन सा कंटेंट बनाना है और आपने अगर ग्राफिक डिज़ाइनिंग सिखानी है लोगों को तो आप मैं सॉफ्टवेयर ओपन करके कंप्यूटर में स्क्रीन रिकॉर्डर लगा के तो उसके ज़रिए सिखा सकते हैं। अगर आपने व्लॉग्स बनाने हैं तो आपके पास कैमरा होना चाहिए अच्छा-सा और आपको व्लॉगिंग करनी आनी चाहिए। वो आप यूट्यूब पे डिफरेंट चैनल है व्लॉगिंग के, आप वहाँ से देख के तो सीख सकते हैं। सब्सक्राइबर इंक्रीज़ होते हैं आपके कंटेंट पे। अगर कंटेंट जितना अच्छा होगा तो आपके सब्सक्राइबर ज़्यादा होंगे और व्यूज़ भी ज़्यादा आएँगे। तो यूट्यूब की एसईओ होती है, टैग्स वगैरह लगाने होते हैं यूट्यूब के। बिड आईक्यू है, उसके ज़रिए आप कर सकते हैं, टैग्स वगैरह लगा सकते हैं, सर्च कर सकते हैं कौन सा टॉपिक आज का दिन है और उस पे हम वीडियो बनाएँ। और न्यूज़ का चैनल है, तो न्यूज़ का चैनल तो बहुत फेमस होता है, ताकि आजकल जो न्यूज़ चल रही है, जो शादी की वो कतरीना कैफ शायद किसी की शादी थी। हाँ, लोगों ने बहुत सर्च किया, लोगों ने न्यूज़ बनाई है, तो बहुत व्यूज़ आए हैं उनकी।
जितना उन लोगों ने सर्च किया उसकी शादी को, उतना आप फाइवर सर्च कर लेते ना, फ्रीलांसिंग सर्च कर लेते तो आप इतने पैसे कमा सकते थे। लोगों ने शादी को ज़्यादा सर्च किया। और सब्सक्राइबर इंक्रीज होते हैं आपके व्यूज़ पे। शॉर्ट बनाएं, शॉर्ट वीडियोस बनाएं, तो शॉर्ट वीडियोस बना के आपके व्यूज़ ज़्यादा आते हैं शॉर्ट वीडियो से, और सब्सक्राइबर भी ज़्यादा आते हैं। जी। जी मैडम बिल्कुल, जिस तरह आपने कहा यूट्यूब चैनल बनाना आसान है, लेकिन उसको चलाना भी आसान है अगर जो उस पर मेहनत करे, हार्ड वर्किंग करे, तो ये बहुत इजी है, जी। आप इससे अर्न भी कर सकते हैं। तो मैडम काफी लोग कहते हैं हम यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करते हैं और हम अपलोड भी करते हैं और उस पर जो हम वर्क भी पूरा तरीके से करते हैं, फिर भी हमारे पास व्यूज नहीं आ रहे और सब्सक्राइबर नहीं बढ़े, ये वजह क्या है? आपने एसईओ नहीं ठीक की होगी यूट्यूब की। यूट्यूब की एसईओ पहले सीखें ना, पहले यूट्यूब पे वर्क करना सीखें। थंबनेल कैसे बनाते हैं, कैनवा है canva.com, आप उसके जरिए इजीली थंबनेल बना सकते हैं। बने बनाए थंबनेल होते हैं, उसमें अपनी एडिटिंग करनी है थोड़ी सी, और अपनी यूट्यूब पे अपलोड कर देना। वाईटी स्टूडियो के जरिए आप अपलोड कर सकते हैं थंबनेल। और व्यूज लेने हैं, शॉर्ट वीडियो बनाएं, शॉर्ट वीडियो ज़्यादा बनाएं। जो ट्रेंडिंग टॉपिक है ना, उस पर शॉर्ट वीडियोस बनाएं। शॉर्ट वीडियो से बहुत व्यूज आते हैं। मेरा एक चैनल है, उस पर 80 सब्सक्राइबर हैं और व्यूज हैं उसके तकरीबन 10K से ज़्यादा व्यूज आ गए हैं उसके। मैंने वैसे चैनल बनाया था, चलो ट्राई करते हैं शॉर्ट्स बना के, तो शॉर्ट्स पे ज़्यादा व्यूज आते हैं और लॉन्ग वीडियो पे कम व्यूज आते हैं। इसलिए शॉर्ट्स ज़्यादा बनाएं और लॉन्ग भी बनाएं, और थंबनेल अट्रैक्टिव बनाएं। थंबनेल अच्छा होगा तो आपकी वीडियो पे क्लिक करेंगे और लोग वीडियो को वॉच करेंगे। वीडियो सबसे पहले ना, वीडियो का स्टार्ट बहुत अच्छा होना चाहिए कि स्टार्ट लोग देखेंगे तो थोड़ा सा आगे आएंगे, फुल वीडियो को वॉच करेंगे। स्टार्ट आपका अच्छा होगा तो आपकी वीडियो फुल वॉच करेंगे। स्टार्ट ही वीडियो का अच्छा ना होगा तो फिर वो वीडियो को स्किप करके आगे चले जाएंगे। जी मैडम बिल्कुल, आपने सही कहा कि अगर आप जो है यूट्यूब पर काम करना चाहते हैं, यूट्यूब पर आना चाहते हैं, तो मैडम मेरा एक सवाल है एग्जाम से क्रिएट होता है, तो यूट्यूब क्या HD वीडियो मांगता है? HD बिल्कुल। पहले लो क्वालिटी, जब हम अपलोड करती है ना वीडियोस को, तो पहले लो क्वालिटी में अपलोड होती है, तो उसके बाद आस्ता आस्ता HD में आ जाती है। हाँ, जी मैडम बिल्कुल। तो मेरा जो है काफी लोगों ने कहा कि आप यूट्यूब चैनल अगर आपको प्रमोट करवाना है तो उसके पैसे लगते हैं, क्या वाकई यूट्यूब चैनल को अगर हम प्रमोट करवाना है तो क्या वाकई पैसे लगते हैं? अगर आपने ऐड चलानी है यूट्यूब पे भी एड्स क्या चलती है ना, आप ऐड चला के गूगल एडसेंस के जरिए ऐड चला के तो आप यूट्यूब चैनल पर प्रमोट करवा सकते हैं। बहुत से लोग हैं आजकल सब्सक्राइबर्स वगैरह सेल करते हैं, व्यूज वगैरह सेल करते हैं कि हमने इतने व्यूज इतने पैसे में देंगे, सब्सक्राइबर इतने अच्छा पैसे मैडम देंगे, बिल्कुल। वॉच टाइम अब इतना। इस पर जी। अब इस पर एक सवाल आया, काफी लोग जो दावा करते हैं, बड़ी मैंने उनकी जो एडवाइस देखी है जो फेसबुक पे यूट्यूब पे, तो वो कहते हैं अगर आपको बहुत से 1000 लोग सब्सक्राइबर स्कैमर होते करवाने हैं। हैं, 4000 व्यूज चाहिए, तो आप हमसे रब्ता करें, इतने इतने 10-12 हजार ले जाते हैं। तो क्या वो वाकई होते हैं या सिर्फ फ्रॉड के लिए? फ्रॉड भी होता है, फ्रॉड ज़्यादा होता है, तो ओरिजिनल वर्क करने वाले लोग भी हैं, लेकिन फ्रॉड की वजह से लोग व्यूज लेते नहीं हैं, उनसे सब्सक्राइबर नहीं लेते कि ये हमारे साथ पैसे लेके तो स्कैम कर देगा, नहीं ठीक करेगा, हमें व्यूज नहीं देगा, सब्सक्राइबर नहीं देगा। सब्सक्राइबर दे के सब्सक्राइबर ड्रॉप कर देते हैं। सब सब व्हाट्सएप वाला है, ग्रुप्स हैं फेसबुक पे कि आप सब व्हाट्सएप पर वो सब्सक्राइब करते हैं, अपने तरफ से सब्सक्राइब करवाते हैं, लेकिन बाद में वो ड्रॉप कर देते हैं, सब्सक्राइबर ड्रॉप हो जाता है। हाँ तो जी बिल्कुल, जिस तरह हमने भी इसे काफी सुना था, लेकिन हमें यकीन नहीं हो रहा था कि हम कैसे इनको पैसे दें, तो कैसे ये क्या करेंगे, क्या इनके पास कौन कौन से हजारों कंप्यूटर्स पड़े हुए हैं जो ये हमारे चैनल सब्सक्राइब करवाएंगे? तो कौन है इनके पास जो 400-400 कंप्यूटर्स पड़े हुए हैं जो ये व्यूज हमारे बढ़ाएंगे? कौन सा इनके पूरे पाकिस्तान में कॉन्टैक्ट है? तो ये काफी ज्यादा फ्रॉड भी होता है, सच भी होता है। तो क्या मैडम देखे ना कि हमने एक जो 1000 था सब्सक्राइबर, वो हमने कंप्लीट के लिए 4000 जो व्यूज यूट्यूब हमें पॉलिसी देता है, हमने वो भी कंप्लीट किया, उसके बाद फिर हमें यूट्यूब चैनल प्रमोट होता है या नहीं? अगर आप कंटेंट अच्छा होगा आपका तो ज़्यादा लोग देखेंगे, आपके चैनल पे ऐड भी चलती हैं। अगर ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो ऐड डॉलर वगैरह ज़्यादा आपके इंक्रीज होंगे, अगर व्यूज़ कम आएंगे तो डॉलर आपके कम इंक्रीज होंगे। व्यूज़ पर डिपेंड करता है, आपकी वीडियो अच्छी होगी तो ज़्यादा लोग देखेंगे आपकी वीडियोज़ को, अगर अच्छी ना होगी तो फिर कम लोग देखेंगे, कम आपकी वो इनकम वगैरह होगी। $100 होगा तो फिर आपका ना विद आप ले सकते हैं यूट्यूब से। वो करना तो बहुत मुश्किल होता है, अगर व्यू कंटेंट अच्छा ना हो तो। कंटेंट अच्छा हो तो आप जल्दी कर लेते हैं।
جی میڈم بالکل، جس طرح آپ نے کانٹیکٹ کی بات کی تو یوٹیوب زیادہ تر کون سا کانٹیکٹ بہتر ہے جو جلدی اوپر چلا گیا ہے، جو 3 ڈاکیڑا چلے وہ جلدی چلا گیا، کون سا مطلب بیسٹ جو ہے آپ کی نظر میں کانٹیکٹ ہے ہم یوٹیوب پر بنائیں اور یہ جو زیادہ سے یوٹیوب سپورٹ کرے گا، جو دیکھنے والے اس کو زیادہ دیکھیں گے اور چاہیں گے، کون سا مطلب آپ کی ذہن میں کانٹیکٹ ہے یوٹیوب کے لیے؟ ٹیچنگ آپ کسی کو ٹیچ کریں، کسی کو اسٹوڈینٹس وغیرہ بہت سے یوٹیوب پہ سرچ کرتے تھے، لاسٹ ایئر کرونا چل رہا تھا، اس کے بعد سارے اسٹوڈینٹ یوٹیوب پہ آ گئے، یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھ دیکھ کے انہوں نے سیکھا، اور سیکھ کے وہ ویڈیوز وغیرہ دیکھ کے انہوں نے اپنا کورس وغیرہ کور کیا، ٹیچرس ان کے پاس ہے نہیں تھے تو یوٹیوب ان کی ٹیچر بنی ہوئی تھی، تو یوٹیوب کے ذریعے انہوں نے سیکھا میتھ وغیرہ، میتھ سیکھا انہوں نے، میری سسٹر ہے وہ آئیکن کاڑی ہے تو اس نے یوٹیوب کے ذریعے کورسز کیے، اور وہ اکاؤنٹنگ ہے، اکاؤنٹنگ گھر بیٹھ کے کر نہیں سکتے ہیں، تو یوٹیوب پہ سرچ کیا اس نے کہ اکاؤنٹنگ میں کیسے سیکھیں، تو اس نے سر تھا وہ بڑا بہت اچھا سے کوڈنگ سکھا رہے تھے، تو انہوں نے اکاؤنٹنگ سکھا دی، اب کہتی ہے سیکنڈ ایئر میں کوئی اکاؤنٹنگ کے ٹیچر نہیں ہے اور سر نے ویڈیو اپلوڈ نہیں کی ہوئی، ہم کیا کریں، سر کو اتنا پکا ہے، سر نے ویڈیو اپلوڈ نہیں کی تو وہ اکیڈمی جا رہی ہے، اب تو اکیڈمی وغیرہ سب اوپن ہے، اب وہ اکیڈمی سے وہ سیکھ رہی ہے کنٹینٹ، آپ ریویوز وغیرہ پروڈکٹ کی ریویوز کے کنٹینٹ بہت کین ہوتے ہیں، موبائل ہے موبائل کا ریویو کریں، اگر ویوز زیادہ آئیں گے تو پھر آپ کی ارننگ زیادہ ہوگی، اور جی کنٹینٹ میڈم کون سا بالکل بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جو یوٹیوب جو ہے اگر آپ اپنا کانٹیکٹ بہتر کریں گے، یوٹیوب پہ الحمد للہ بہت سارے جو ہے لوگ کافی ارننگ بھی کر رہے ہیں اور اسٹڈیز بھی یوٹیوب اب دنیا کا ٹاپر بن چکا ہے، ہر چیز جو بھی اگر آپ کو نہ آئے وہ یوٹیوب سے پوچھے، لوگوں کو ہمیں تنگ نہ کریں، یوٹیوب آپ کو ہر چیز بتا دے گا، یوٹیوب پہ ہر چیز آپ کو اویلیبل مل جائے گی، ہمیں تنگ نہ کریں کہ کیا کیسے کریں، صرف سرچ کریں یوٹیوب پر، اگر آپ مطلب اگر آپ کو لکھنا نہیں آتا، پڑھنا نہیں آتا تو یوٹیوب ایک چھوٹا سا آپشن، یوٹیوب کے پاس وہ بھی آپشن ہے، چھوٹا سا مائک ہوتا ہے، آپ اس پہ بول کے بھی اپنی چیزیں منگوا سکتے ہیں۔ جی جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے وہ انگلش نہیں لکھ سکتے، اردو نہیں لکھ ہاں سکتے، وہ مائک سے وہ بولتے نہیں ہیں لکھ سکتے، ہمیں جی والا وہ گانا مائک سننا ہے، پہ ہمیں جی والا ڈرامہ دیکھنا ہے، وہ ان کے لیے یوٹیوب بھی انہوں نے سہولیات دی ہے کہ اگر آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو اس پر صرف پڑھے لکھے نہیں آ سکتے، ان پڑھے جو بیچارے نہیں ہیں ایجوکیشن نہیں حاصل کی وہ بھی آ کر یوٹیوب پر سیکھ سکتے ہیں، وہ چھوٹا سا مائک دیتے ہیں، یوٹیوب سہولیت بہترین دی ہے کہ ہمیں بھی ہاتھوں سے محنت نہیں کرنی، ہم بھی جو مائک سے بولیں گے آ جائے گا فٹک، وہ دیر نہیں کرتے، 5 منٹ تسلیم پر آ جاتے ہیں۔ میرا میڈم باقی سوال میڈم میرا آپ سے، خواتین گھر بیٹھ کر آن لائن کس طرح کما سکتے ہیں؟ زیادہ تر جو خواتین کے لیے فیس بک پہ پروفائل بنانا، پھر جو ہے ان کو پبلسٹی کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، تو ان کے لیے خواتین کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے ایکسپیرینس کے لیے؟ آپ اوپن کریں تو جیولری کو فیس بک پیج کے تھرو آپ سیل کر سکتے ہیں، میں نے بتایا تھا نا آپ کو کہ صبح میں دیکھ رہی تھی ویڈیوز تو وہ گرلس ڈریسز سیل کر رہی تھی، بیگ سیل کر رہی تھی، فیس بک کے ذریعے سیل کر رہی تھی، گھر بیٹھ کے سیل کر رہی تھی نا، تو وہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ سیکھ لیں اور اس کے ذریعے ورک کریں، فائور پہ کلک بنائیں، اپنی کلائنٹ مل جاتے ہیں، آؤٹ آف کنٹری کلائنٹ بہت ہوتے ہیں فائور پہ، تو وہ آپ کو ورک دیں گے، تو کسی کا پیج مینیج کر کے بھی، ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس مینیج کر کے بھی آپ ارننگ کر سکتے ہیں، گرافک ڈیزائننگ سیکھ کے بھی کر سکتے ہیں، ویب ڈیزائننگ، SEO، ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور کانٹینٹ رائٹنگ کر کے بھی سیکھ سکتے ہیں، اگر آپ انگلش اچھی ہے تو آپ کانٹینٹ رائٹنگ کریں، کاپی رائٹنگ کر کے بھی سیکھ سکتے ہیں، ویڈیو ایڈیٹنگ بیسٹ ہے، کل ویڈیو میں دیکھ رہی تھی تو ویڈیو ایڈیٹنگ سکھا رہی تھی تو آپ ویڈیو ایڈیٹنگ سیکھ کے بھی ارننگ کر سکتے ہیں اور گھر بیٹھ کے کما سکتے ہیں اور پھر بچوں وغیرہ کو دے سکتے ہیں گھر بیٹھ کے جی۔ جی میڈم بالکل آپ نے اچھا میسج دیا، ہمارے جو خواتین ہیں، مرد حضرات ہیں، جو بھی ہمارے جنگ، خاص طور جنگ جو ہے، یہ جو ہمارے ہاتھ میں موبائل ہے، صرف آپ اسے موبائل نہ سمجھے، یہ آپ کے لیے تو بہت بڑی فائدے مند چیز ہے، اگر آپ اسے پازیٹیو یوز کریں تو یہ آپ کو میں سمجھتا ہوں چاند پر لے جا سکتا ہے، زمین سے لے کر چاند تک لے جا سکتا ہے، لیکن لوگ ہماری جو کمیونیکیشن ہے وہ بھی تو اس انٹرنیٹ کے ذریعے ہو رہی ہے، اس موبائل کے ذریعے ہو رہی ہے، ہم جو آج چینا فیس کر رہے ہیں سب اس موبائل سے کما لیں۔ تو میڈم بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، ہمارے ویوز کے لیے ٹائم نکالا، اور خاص طور آج ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا یوٹیوب چینل کے حوالے سے اور فری لانسنگ کے حوالے سے، ہمیں تو نہیں پتا تھا،
ہمارے دوستوں نے بھی کافی سوالات کیے، تو بہت شکریہ دوستوں، پھر انشاءاللہ نیو گیسٹ کے ساتھ ملاقات ہو، تب تک اللہ حافظ. تھینک یو میڈم.